अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र है, मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और गुड़िया पे यहाँ रिएक्शन देने के लिए बिल्कुल रेडी हूँ। हाँ जी, गुड़िया साहिबा क्या फरमाती हैं? रेड लाइट एरिया की औरतें हमारे जेंट्स के पीछे पड़ गई हैं। वाह भाई गुड़िया साहिबा, कितने तुम्हारे घर के जेंट्स भाई हाई फाई हैं कि जो रेड लाइट एरिया की औरतें तुम्हारे मर्दों के पीछे पड़ गई हैं। शर्म तो आती नहीं है तुम्हें गुड़िया ये वाली बातें करते हुए। इस वक्त ये बात करते हुए ना तुम पता खुद लग रही हो रेड लाइट एरिया। मतलब मुझे तो ये कहते हुए भी शर्म आ रही है, लेकिन तुम जो अलहाज उम्रे करके बैठी हो, नाते पढ़ती हो, हदीसें सुनाती हो, दर्स दुनिया पर बातें करती हो, वो ये वाले लफ्ज़ कहते हुए ज़रा न शर्माई, ज़रा न लजाई कि भाई मैं कह क्या रही हूँ। शर्म करो कुछ गुड़िया, शर्म करो। लेकिन शर्म तो तुम्हारे पास है ही नहीं। अब अपने मर्दों को भी बीच में ले आई हो। एक तरफ तुम कहती हो कि हमारे तो मर्दों का यूट्यूब से कोई लेना देना ही नहीं है। अब तुम्हारे मर्दों को ये औरतें फ़ोन कर रही हैं। अलीज़ मदर मुंतहा रस्मा, क्या पड़ी है उनको? क्या पड़ी है उनको इन घटिया लोगों से राब्ते करने की? क्या पड़ी है उनको इनसे फ़ोनों पे बात करने की? क्या पड़ी है उनको इनसे गुफ्तो शनीद करने की? तुम्हारे घर के जेंट्सों से। उनके घर में जेंट्स नहीं है, वो अल्हम्दुलिल्लाह इज़्ज़तदार औरतें। उनके घर में ना अपने जेंट्स हैं ना, उनसे वो बातें करेंगी, ना कि तुम्हारे घर के जेंट्सों से बातें करेंगी। शर्म करो कुछ गुड़िया। लेकिन तुम्हारे पास शर्म नाम की तो कोई चीज़ है ही नहीं। तुम तो बस यहाँ पर आती हो और मुंह उठा के बस बोलने से मकसद समझती हो। तुमने कभी सोचा ही नहीं कि मैं या मेरी माँ या मेरी बहन ये जो बात यहाँ पर करते हैं इसका मकसद क्या है? तुम्हारा मकसद सिर्फ बकवास करना होता है और इसके अलावा कुछ भी नहीं होता है। रेड एरिया की बोल रहे हैं भाई, हमें तो बोलते हुए भी हाया शर्म आ रही है। ये तो भाई इनको ही पता होगा, अलहाज औरतों को, दीनदार औरतों को। मतलब इनको कैसे पता है? पहले सवाल तो ये है कि इनको कैसे पता चला कि ये रेड एरिया की औरतें कौन होती हैं, कैसी होती हैं? सोचने वाली बात है ना। ये गुड़िया से ये मैं सवाल करूँगी कि गुड़िया तुमने कभी जाकर इनके साथ रिहाइश रखी है अपनी, इन औरतों के साथ जिनका आप अपनी जिक्र कर रही हैं, वीडियो में बता रही हैं कि भाई ये औरतें ऐसी होती हैं, ये औरतें वैसी होती हैं। तो तुम्हारा तो मुझे अच्छा खासा एक्सपीरियंस लग रहा है गुड़िया। तुम ऐसी औरतों से ताल्लुकात रखती हो क्या जो जो तुम अपनी वीडियो में बयान कर रही हो? हमें तो बार बार कहना अच्छा नहीं लग रहा, हमें शर्म आती, लिहाज आता है। हालांकि ना हमने उम्रा किया ना हमने हज किया। तुमने तो उम्रा भी किया, तुम्हारी माँ ने हज भी किया, पता नहीं क्या क्या तुम लोग करके यहाँ पर बैठे हुए जो मदीने की तुम वीडियोस लगा रही हो। तुम्हें शर्म नहीं आती है? तुम इतनी घटिया बातें करती हो। तो मैं तुमसे यहाँ ये पूछूंगी कि तुम इन औरतों को कैसे जानती हो और तुम्हारे मर्द कैसे जानते हैं? तुम तो कहते हो ना हम शोरफा लोग हैं, सफ़ेद पोश लोग हैं, शरीफ लोग हैं, अलहाज लोग हैं, बिजनेसमैन लोग हैं, दीनदार लोग हैं, इज्जतदार लोग हैं। तुम्हें इन औरतों को क्या पता? तुम तो शरीफ लोग हो ना। शरीफों को ऐसी कैटेगरी के बारे में क्या पता कि ये औरतें कहाँ पाई जाती हैं, इनका एरिया कौन सा होता है? ये रेड होती हैं, ब्लू होती हैं, ब्लैक होती हैं? हैं, मैं तो ये सोच रही रात से कि रेड होती है, ब्लू होती है, ब्लैक होती है। गुड़िया को पता है कि ये रेड होती है। गुड़िया तुमने तो अच्छी खासी अपनी नॉलेज शेयर कर दी यहाँ पर। तुम तो खुद इसमें मुलविस नजर आ रही हो और तुम कह रही हो कि ये औरतों का गैंग है, मतलब ग्रुप है, ग्रुप। तो तुम भी मुझे तो इस ग्रुप का हिस्सा लग रही हो, इन औरतों का नहीं। रेड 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 औरतें हैं ना जो, उनका हिस्सा मुझे तुम लग रही हो कि तुम बातें ऐसी कर रही हो, ब्लैकमेल कर रही है। क्यों करेंगी ये मतलब मुंतहा, अलीज़ मदर या आसमा, तुम्हारे जेंट्स या तुमसे इन औरतों का क्या ताल्लुक है जो ये तुम्हें ब्लैकमेल करेंगे? और तुम्हारे ऐसे क्या शवाहिद हैं, क्या ऐसी चीज़ें हैं तुम्हारी मर्दों की, औरतों की, इन तीन औरतों के पास जो तुम्हें ये कहने पे मजबूर कर रही है कि ये औरतें ब्लैकमेलर हैं? तो मतलब तुम्हारे कोई ऐसे राज है ना, तुम्हारे ऐसे काले धंधे हैं ना, समझ रही हो? काले धंधे तुम्हारे कोई ऐसे माजी के
काले धंधे हैं, तुम्हारे माजी के ऐसे काले करतूत हैं जो तुम्हें भाई ये औरतें ब्लैकमेल कर रही हैं। और वो जो तुम्हारे माजी के काले करतूत हैं वो इन औरतों के हाथ कैसे लगे, सोचने वाली तो ये बात है। और तुमने माजी में ऐसा क्या किया है जो ये औरतें तुम्हें ब्लैकमेल कर रही है, तुम्हारे मर्दों को ब्लैकमेल कर रही है, तुम्हारे मर्दों ने ऐसा क्या किया है? वैसे तो भाई माशाल्लाह ये जो वीडियो में हमने तुम्हारे मर्द देखे बेचारे शरीफ नजर आते हैं, लेकिन ये तो तुमने राजफाश किया है कि तुम्हारे घर के मर्द शरीफ नहीं है। तुम्हारे मर्दों को रेड औरतें फ़ोन करती हैं, तुम्हारे मर्दों को ब्लैक औरतें फ़ोन करती हैं, तुम्हारे मर्दों को ब्लू औरतें फ़ोन करती हैं। ये तो बड़ा भाई लम्हा फिक्रिया है कि तुम्हारे मर्दों का ऐसी औरतों से ताल्लुकात हैं। मैं तो भाई तौबा तौबा पहली बार सुना ऐसी औरतों के बारे में। हमारे घरों में तो कोई ऐसी बातें नहीं होती, ना हमारे मर्द आके हमसे कोई ऐसी बातें डिस्कस करती हैं। और तुम्हारे तो भाई अलहाज मर्द, बिजनेसमैन मर्द, शुरफा मर्द, तुम लेडीजों से आकर ऐसी बातें कर रहे हैं। तुम्हारे भाई ने भी आके तुम्हें बता दिया, बहन को बता दिया रेड औरत के बारे में, और तुम्हारे बाप ने नहीं बताया क्योंकि तुम्हारा बाप कुछ ज्यादा शरीफ है। तो तुम्हारे बाप को, लेकिन तुम्हें लगा कि तुम्हारे बाप को रेड औरतों ने फोन किया, रेड औरतों ने फोन किया है, तो तुम्हें लगा, तो तुमने कहा मेरे बाप को भी ऐसे फोन आए होंगे, तो तुम्हारे शौहर को भी आए। माशाल्लाह इतना तुम्हारा शौहर है कि वो तुम्हें बता रहा है कि गुड़िया मुझे रेड औरतें फ़ोन कर रही हैं, मुझे बचा लो, मेरी इज्जत को ख़तरा है। तो तुम्हारे मर्दों को भी इज्जत का ख़तरा हो गया, औरतों को तो होता ही है भाई। तो पहली बार सुना है कि मर्द भी ख़तरे में आजकल तो। और लोग मुझे हंसी आ रही है गुड़िया, रात से तुम्हारी ये बकवास सुन के मुझे कोई ताज्जुब नहीं हुआ तुम्हारी इन बातों से ना, क्योंकि तुम इसी कैटेगरी की हो। तुम जहाँ रहती हो ना, शायद वो मोहल्ला ऐसी औरतों का है। रेड लाइट, मुझे तो नाम भी नहीं आ रहा, मैं बार बार भूल रही हूँ ये नाम। फिर मैं अपनी बेटी से पूछ रही हूँ कि गुड़िया ने क्या कहा था, तो वो वीडियो देख के बता रही है कि गुड़िया ने ये कहा था। तो भाई हमारे तो ना बच्चियों को पता ना हमें खुद पता कि तुम, और हमारी बच्चियाँ खुद पूछ रही हैं कि अम्मा ये रेड लाइट एरिया क्या होता है। तो भाई मैंने कहा ये गुड़िया से मैं पूछ के तुम्हें बताती हूँ कि ये एरिया क्या होता है। मुझे हंसी आ रही है ना बार बार, क्योंकि हमारी जो अनीस मदर है, हमारी मुंतहा है, हमारी अस्मा है, वो तो इंतहाई शरीफ औरतें, घरेलू औरतें हैं। और मतलब उन्हें तो बात करनी भी ऐसी नहीं आती गंदी वाली, वो बस ऐसे बेचारी नाम रख देती हैं, या कोई तुम्हारी वीडियो में ऐसी बात आ जाती है तो वो यहाँ पर आकर बयान करती है। और जो अस्मा है ना, वो मिमिक्री भी ऐसी करती है कि जैसे मैं अभी हंस रही हूँ, मैं तो हंसती हूँ कि वो फनी मिमिक्री करती है। और वो तुम्हारा जो मुंह फुला फुला के दिखाती है, तो बिल्कुल मासूम सी गुड़िया लग रही होती है अस्मा है जो हमारी। और भाई हमारी मुंतहा भी ऐसी नहीं है। हमारी अलीज मदर तो बापर्दा खातून है, वो तो मतलब एक दफ़ा क्या कह रही थी, इशरत हाशमी नहीं, वो फरहत हाशमी की तरह बातें करती है माशाल्लाह से। और वो दीनदार औरत है, और वो तो अब नज़र भी नहीं आ रही। पहले तो वो पर्दे में आती थी, वो पर्दे में भी नहीं आ रही, सिर्फ अपनी आवाज़ ही वो आजकल सुना रही है। तो भाई मुझे तो यकीन नहीं आता कि तो हमारी औरतें ऐसी बातें यहाँ पर आकर चैनल पर, रिएक्शन चैनल पर करेंगी। तो ये तुम्हारे घरों में गुड़िया होता है, तुम ही करते हो। तुम्हारे मर्द जो तुम्हें बता रहे हैं, तुम्हारे मर्दों को ज़रा सी भी शर्म नहीं आई, लिहाज नहीं आया कि भाई हम अपनी बेटियों को, अपनी बीवियों को ये किस मुँह से बात बता रहे हैं। और तुम्हारे सबसे सोचने वाली बात तो ये है कि तुम्हारे जो घर के जेंट्स हैं उनके नंबर मुंतहा पे, अली मदर पे, और ये जो अपनी अस्मा है इस पे कैसे पहुंच गए, उनका क्या ताल्लुक तुम्हारे मर्दों से। ये तो बड़े भाई लम्हा फिक्रिया, तुम्हारे मर्दों का तुम ख्याल रखो। कोई तो औरतों का ख्याल रखता है, तुम अपने मर्दों का ख्याल रखो। तुम्हारे मर्द भाई ब्लैकमेल हो रहे हैं आजकल, बहुत ब्लैकमेल हो रही गुड़िया। फिर आगे तुम फरमाती हो कि भाई अलीज मदर का तो नाम ना लो, मैं बहुत चिढ़ती हूँ इससे। अच्छा, इसलिए चिढ़ती हो कि वो तुम्हारा सच बयान करती हैं, वो तुम्हारी हकीकत बयान करती हैं, और वो तुम्हें दीनदार, मतलब जो तुम फेक दीनदार बनी हुई वो तुम्हें बताती है कि गुड़िया दीनदार बनो तो असल वाली बनो, फेक ना बनो। जो तुम दीन पे यहाँ पर कॉन्फ्रेंस से करती हो, कॉन्फ्रेंस करती हो जो तुम, वो तुम सही और हकीकत पर मबनी किया करो। ये बातें तुम्हें अलीज मदर की बुरी लगती, इसलिए तुम उनसे चिढ़ती हो, क्योंकि जो तुम्हारी रहनुमाई कर दे, तुम्हें अच्छी राह दिखा दे, अच्छा रास्ता दिखा दे,
اور تمہیں دین کے راستے پہ چلنے کی تلقین کرے، ان سے تو تم چڑتی ہو، اور کوئی مسئلہ نہیں ہے تمہارا۔ اور پھر اسما پہ آ جاتے ہیں، اسما تمہاری میمیکری بھی کرتی ہے فنی طور پہ، مطلب اور کوئی اس کا مقصد نہیں ہے، اور وہ تمہاری حقیقتیں بھی بتاتی ہے لوگوں کو کہ تم آج کل کیا کر رہی ہو، اور منتہا نے بھی تمہاری حقیقتیں بتائی تھی، اس لیے تم ان تینوں عورتوں سے چڑتی ہو۔ لیکن جو تم نے یہاں پر بکواس کی ہے کہ بھائی ان تین عورتوں کو تو چوراہے پہ کھڑا کر کے بس گولیاں مار دی جائیں، تو گڑیا بغیرت عورت، تجھے نہ گولی مار دی جائے، تو جو دنیا پر بوجھ ہے، بھینس اتنی موٹی تو بلا بن چکی ہے کھا کھا کے حرام کے مال، تجھے نہ گولی سے اڑا دیا جائے، تو دنیا میں ویسے بھی بوجھ ہے، تجھے ویسے بھی تو ایک بہت خطرناک ترین دنیا کے لیے خطرہ ہے نا، خطرہ ہے تو دنیا کے لیے، مطلب اپنے گھر کے باہر اب تو خطرہ بن گئی ہے، پہلے تو صرف اپنے گھر والوں کے لیے خطرہ تھی، مطلب اپنی بھابھی کو ہراساں کرتی تھی، اپنی سسرال والوں کو ہراساں کرتی تھی۔ دیکھو اتنی بے غیرت ہو تم گڑیا کہ تمہاری شادی ہوئی تھی نا، جب تمہاری وہ جو خالہ کی بیٹی ہے نا، اس نے تمہیں اپنے دیور سے لیا تھا، تمہیں لیتا کوئی نہیں تھا، ٹھیک ہے، اس نے لے لیا اپنے دیور سے، اب وہ سب سے بڑی تمہیں وہی جٹھانی، مطلب خالہ کی بیٹی جو تمہاری جٹھانی بھی ہے، خالہ کی بیٹی بھی، وہ تمہیں اس وقت اتنی زہر لگتی ہے نا کہ نہ تم اس کے گھر جاتی ہو، نہ وہ تمہارے گھر آتی ہے، نہ تم اس سے ملنا پسند کرتی ہو، اور حالانکہ اس نے ہی اپنے دیور سے، جو تمہارا موجودہ شوہر ہے، اس نے نکاح کروایا تھا تمہارا۔ تم اتنی بے شرم عورت ہو، اور تم یہاں کے کریکشن چینل والی عورتوں کو کہہ رہی ہو کہ ان کو چوراہے پہ کھڑا کر کے گولیوں سے اڑا دیا جائے، انہیں صفائے ہستی سے مٹا دیا جائے، تمہیں نہ مٹا دیا جائے صفائے ہستی سے، خس کم جہاں پاک، تمہارا جو خون ہے نا وہ رائے گا نہیں جائے گا، لوگ پتہ نہیں کتنے تمہارے خون سے خوش ہوں گے کہ تمہارا خون گیا، اور تمہیں شرم نہیں آتی یہ لفظ کہتے ہوئے کہ نہ ان کو گولیاں مار دی جائیں، چوراہے پہ کھڑا کر دیا جائے، تجھے کھڑا کریں گے چوراہے پہ لوگ، اور تجھے ہی گولیاں ماری جائیں گی ایک دن، جو تیرے کرتوت ہے نا گڑیا، وہ تو اپنے کرتوتوں کے ہاتھوں ایک دن خود ماری جائے گی، کیونکہ تو ڈان بنی ہوئی ہے اس وقت سندھ حیدرآباد کی، اور کسی نہ کسی گولی کا نشانہ تو خود بنے گی، اب اللہ جانتا تو کس کی گولی کا نشانہ بنے گی، ہم تو بھائی کچھ نہیں کہہ سکتے، کیونکہ یہ گولیوں کے نشانے تو تجھے ہی آتے ہیں، تو ہی لوگوں کو گولیوں سے اڑوا سکتی ہے، تو ڈان بنی ہوئی ہے اس وقت، مطلب تو ہی ساری اسمبلیاں سنبھال رہی ہے، تو ہی اس وقت حیدرآباد کا سارا نظام چلا رہی ہے، اور تو کبھی سویٹی والوں کو گولیوں سے اڑواتی تھی، اب تو یہ ایک دفعہ سویٹی والوں کے لیے تو نے کانفرنس کی تھی کہ بھائی اللہ نے اچھے لوگوں سے پالنا لگوائے، اچھا اللہ اچھے لوگوں سے اللہ تعالیٰ واسطہ ڈلوائے، تو نے کانفرنس کی تھی نا گڑیا، تو نہ بھائی میں تیرے لیے یہاں یہ کہوں گی کہ تو کتنی خود اچھی عورت ہے کہ جو تیرا اچھی عورتوں سے اور اچھے لوگوں سے واسطہ پڑے گا۔ ہم نے کل اب تیری اصلیت دیکھ لی کہ تو ہمارے بارے میں کیا رائے رکھتی ہے، مطلب تو نے ان تین عورتوں کے لیے نہیں کہا، تمام ریئیکشن چینل والی عورتوں کے لیے تو نے کہا ہے، کیونکہ اس وقت تو میں تمہارے فیور میں دیتی تھی تو تم نے مجھے نہیں کہا، تو دو تین تم نے اور عورتیں معاف کر دی، لیکن تم اس وقت نا ہم سب کے بارے میں یہی رائے رکھتی ہو جو تم ان تین عورتوں کے بارے میں رائے رکھتی ہو نا، یہی رائے رکھتی ہو، تمہیں ذرا بھی شرم نہیں آئی، ذرا بھی لحاظ نہیں آئی، ہمیں بلیک میلر کہہ رہی ہو، ہمیں بے حیا بے شرم کہہ رہی ہو، یہ سب کیٹیگری تم پہ پوری اترتی ہے، یہ جو تم نے کہا ہے نا ان سب پہ تم خود پوری اترتی ہو، اور تم خود ایسی ہو، جبھی تو تمہارے منہ میں یہ لفظ آ رہے ہیں، اور تمہارے مرد بھی بھائی ایسے ہی ہیں جو تمہیں آ کے بتا رہے کہ ہمیں عورتیں فون کر رہی ہیں، اب تمہارے مردوں نے جو فون کیے ان تین عورتوں نے، تو کیوں آواز ریکارڈ نہیں کی تمہارے جینٹسوں نے، پروف کے ساتھ آؤ نا، تو پھر پتہ بھی لگے بھائی ریئیکشن چینل والی عورتیں تمہارے مردوں کو نہ حسین مردوں کو، بزنس مین مردوں کو، الحاج مردوں کو پٹا رہی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن تمہارے پاس تو کوئی پروف نہیں ہے، تم صرف یہ بغیر ہڈی کی زبان ہے نا جدھر بھی مار دو، یہ تمہارے ماما جی کا گھر نہیں ہے کہ تم جو 24 گھنٹے یہ معطر کو ذلیل کرتی ہو، اپنی جٹھانی دورانیوں کو ذلیل کرتی ہو، یہاں پہ تمہاری یہ باتیں نوٹ کی جا رہی ہیں، اور تمہارے کو یہاں پہ جواب دینے ہوں گے کہ تم کیا کر رہی ہو کیا نہیں کر رہی ہو۔
اور اس وقت تو گڑیا تم ریڈ لائٹ ایریے کی عورت لگ رہی ہو، کیونکہ اتنا ایکسپیرینس تو بھائی انہی عورتوں کو ہوتا ہے نا جو خود وہاں پر رہتی ہو، ورنہ کوئی کسی کو اتنا ایکسپیرینس نہیں ہوتا۔ شریف عورتوں کو، جو گھریلو خاتون ہوتی ہیں ان کو ایکسپیرینس نہیں ہوتا۔ جیسے بھائی جن 3 عورتوں پہ تم الزام لگا رہی ہو وہ تو ایسی باتیں ہی نہیں کرتی ہیں، وہ تو بہت اچھی شریف عورتیں ہیں، انہوں نے تو آج تک ایسی گھٹیا لینگویج ہی یوز نہیں کی جو تم کر رہی ہو یہاں پر۔ اور تم گولیاں تم مروا رہی ہو، انہوں نے تو کسی کو گولیاں نہیں مروائی۔ تھانے تحصیلوں میں تم جا رہی ہو تو تم نے تو یہاں ثابت کر دیا کہ تم شریف عورتوں میں شامل نہیں ہو، اور تم پھر باتیں کرتی ہو کہ ہم نے الحاج کیا، الحاج ہیں ہم اور ہم شریف ہیں، ہم نعتیں پڑھتی ہیں، ہم نماز پڑھتے ہیں، ہم قرآن پاک پڑھتے ہیں، اور ہمارا ایسی باتوں سے کوئی تعلق نہیں، ہم صبر کرنے والے لوگ ہیں اور نبی کے گھرانے سے اپنے آپ کو جوڑتی ہیں آپ۔ اور یہ آپ کی کوئی گفتگو آپ سن رہے ہیں جو پوری دنیا نے اس وقت آپ کو سنا ہے، آپ ایکسپوز ہو چکی ہیں، اب آپ کیا فرمائیں گی؟ ابھی بھی آپ یہی راگ لاپیں گی کہ ہم دیندار لوگ ہیں۔ دیندار عورتیں اس طرح کی لینگویج یوز کرتی ہیں کہ لوگوں کو چوراہے پہ کھڑے ہو کے کہتے ہیں گولیوں سے اڑا دیا جائے، صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے۔ یہ اتنا مطلب اس آخری حد تک آپ جانا چاہتی ہیں، اس قدر صفاک عورت ہیں آپ، اتنی خطرناک عورت ہیں، پھر تو آپ کو مٹ جانا چاہیے۔ یہ سب لوگ مل کے آپ کو کیا پتا، اور ربی لبر چوک کا جو بار بار کہتی ہیں 10 نمبر میں، شاید اس چوک پہ کھڑا کر کے آپ کو فائر نہ مار دیا جائے۔ ڈرے آپ اس وقت سے، کیونکہ دیکھیں ساری دنیا سن رہی ہے، اب پتہ نہیں کون آپ کو گولی سے اڑا دے، تو پھر یہ ریئیکشن چینل والوں کی ذمہ داری تو نہیں آتی نا، یہ تو لوگ سن رہے ہیں کہ آپ کیا فرما رہی ہیں۔ اب آپ کہیں بھی اپنی وہ جو پھٹ پٹی پہ یا وہ مرسڈیز پہ جا رہی ہو اور کوئی فائر آ جائے کہیں سے، سنسناتی ہوئی گولی آئے اور آپ کے دائیں بائیں سے گزر جائے یا دائیں بائیں سے نہ گزرے، آپ کی پسلیوں میں گھس جائے، تو آپ کیا کریں گی؟ آپ نے تو اپنی قبر خود ہی کھود لی ہے۔ آپ ڈرے اس وقت سے کہ اب آپ بہت احتیاط سے باہر نکلے ہیں، جیسے آپ کی بہن نقاب لگا کے نکلتی ہے نا، اس طرح آپ نقاب لگا کر نکلے، اور 11 12 نمبر 10 نمبر کی ریڈیو پہ تو بالکل کھڑی نہ ہو، وہاں تو ایسے واقعات ہوتے رہتے ہیں، وہاں تو کوئی گولی مارنا، چھرا مارنا کوئی معیوب سمجھا ہی نہیں جاتا۔ اس بات سے تو آپ بخوبی واقف ہوں گی نا، بچپن سے وہیں پیدا ہوئی ہیں، پلی ہیں، بڑی ہیں، جوان ہوئی ہیں، انہی گلیوں میں کھیل کود کے جوان ہوئی، بابل کی گلیوں سے رخصت ہو کے ایسی ہی گلیوں میں بہا کر اپنے سجنیا کے گھر آ گئی، سجن کے گھر آ گئی، تو وہاں پر تو گولیاں بھی مار دیتے ہیں، چھرے بھی مار دیتے ہیں، تو یہ بھی تم پھر ریئیکشن چینل والوں پہ ڈال دو گی کہ انہوں نے گولیاں مروا دی، انہوں نے چھرے مروا دیے، کیونکہ آپ خود مروا رہی ہیں ریئیکشن چینل والوں کو۔ کوئی ریئیکشن چینل والوں کا ہمدرد نکل آئے اور بدلہ لینے پہ اتر آئے، ہٹ پٹی پہ بالکل نہ جانا، میں تمہیں آگاہ کر رہی ہوں۔ میں خدا نخواستہ تمہیں دھمکی نہیں دے رہی، ہمیں دھمکی دینے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں کچھ کرنا ہوگا تو ہم قانون کا سہارا لے کر انشاءاللہ کریں گے، اگر نوبت آئی یہاں تک تو، ورنہ ہم تو ایسے لوگ نہیں ہیں بھائی کسی کے لیے تھانے کچہریوں میں چکر کاٹے۔ ہم شریف لوگ ہیں، گھر میں رہنے والے، ہم نے تو اپنی بیٹی کو پڑھایا لکھایا، لائر بنایا، تو وہ اس لیے کورٹ کچہریوں میں جاتی ہے، ہم تو گھر میں رہنے والی خاتون ہیں، ہمیں کیا پڑی ہم کورٹ کچہریوں کے چکر کاٹیں گے، تو تمہیں ہی اللہ مبارک کرے گا، تمہاری ماں تم اور تمہاری بہن کورٹ کچہریوں کے چکر کاٹ رہی ہے ریئیکشن چینل والوں کے لیے، مطلب تم ہمیں اتنا دل پہ لے رہی ہو کہ ہمارے لیے کورٹ کچہریوں کے چکر کاٹ رہی ہو۔ تو گڑیا اپنے لفظوں پہ تم غور کرو، اور تم آج کل بہت احتیاط سے باہر نکلو کہ تمہارے لیے آج کل خطرہ ہے، کیونکہ تمہاری یہ جو ویڈیو ہے نا، آڈیو ویڈیو ساری دنیا نے سن لی ہے۔ اب دیکھیں موقع سے کوئی فائدہ نہ اٹھا لے تو پھر ریئیکشن چینل والوں کو کوئی قصور نہیں ہوگا، ہم آگاہ کر رہے ہیں پہلے، ہم نہیں کچھ کر رہے، نعوذ باللہ توبہ نعوذ باللہ، ہم کسی کی جان لینے کا سوچ بھی نہیں سکتے بھائی، ہم ایسے گرے ہوئے لوگ نہیں ہیں کہ ہم آپ لوگوں کو لیے ایسا سوچیں گے کہ گولیاں مروا دیں، چھرے مروا دیں، چپو مروا دیں، نہیں، یہ بھائی کوئی ہماری آڑ میں کوئی دوسرا کر جائے، یہ میں آپ کو اس لیے آگاہ کر رہی ہوں۔ تو بس میرا ریئیکشن آج یہاں تک ہی ہے، میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا، ملتے ہیں کل ایک نیا ریئیکشن کے ساتھ، جب تک کے لیے اجازت دیجیے گا ریئیکشن کو، اللہ حافظ۔